आज की मेरी वीडियो है डीएनए की डिस्कवरी और जीन की थ्योरीज़ के बारे में। और एरिस्टोटल के मुताबिक माँ और बाप के खून में ऐसे तमाम जीनियाती मालूमात मौजूद होती हैं जो माँ बाप से बच्चों में मुंतकिल होती हैं। अब आइए हम बात करते हैं ऑगस्ट्रियन मंक ग्रेग मेंडल की। मेंडल एक मंक थे और वो 1822 से लेकर 1884 तक रहे और एक ज़बरदस्त कंपटीशन चल रहा था जिम वॉटसन, फ्रांसिस क्रिक, रोज़लैंड फ्रैंकलिन और मॉरिस विल्किन के दौरान। रोज़लैंड फ्रैंकलिन की खींची गई डीएनए क्रिस्टलोग्राफी की एक तस्वीर दिखाई जिसको फ़ोटोग्राफ 51 कहा जाता है और ये साइंस की बहुत ही इम्पॉर्टेंट फ़ोटोग्राफ है। फ़ोटोग्राफ 51 में डीएनए का 3 डायमेंशनल मॉडल नज़र आता है। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मदीहा सैयद। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मदीहा टॉक्स। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर आपको मेरी बातें पसंद आएँ तो मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। आज की मेरी वीडियो है डीएनए की डिस्कवरी और जीन की थ्योरीज़ के बारे में। 20वीं सदी के अवाइल में साइंसदानों और कीमियादानों ने एटम की साख्त को दरियाफ्त करके दुनिया को हमेशा के लिए बदल दिया। लेकिन अभी भी साइंसदान साइंस की कई शाखों को लेके, जिसमें सेल बायोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी, ऑरिजिन ऑफ स्पीशीज़ एंड एवोल्यूशन में कई सवालों के जवाबात तलाश कर रहे थे। साइंसदान एम्ब्रियोलॉजी को लेकर इस सवाल का जवाब तलाश कर रहे थे कि आखिर एक एम्ब्रियो किस तरह एक बड़े अडल्ट इंसान में तब्दील हो जाता है, उसके पास ये इंस्ट्रक्शन या मालूमात कहाँ से आती हैं। इसी तरह सेल बायोलॉजी में साइंसदान इस मखमसे का शिकार थे कि सेल के अंदर पाए जाने वाले ऑर्गेनेलीज को किस तरह से पता चलता है कि किस ऑर्गेनेली ने क्या काम करना है। इसी तरह अनवाओ इकसाम के जानदार इस ज़मीन में कैसे मार्ज़ वजूद में आए। ऑरिजिन ऑफ स्पीशीज़ और एवोल्यूशन में साइंसदान इस बात पर परेशान थे। हमारे पास प्री हिस्टोरिक टाइम का, जिसमें इंसान ने अभी कोई डॉक्यूमेंटेड एविडेंस या अपनी बातों को लिखना शुरू नहीं किया था, कोई एविडेंस मौजूद नहीं है। लेकिन आज से तकरीबन 2500 साल पहले का एविडेंस मौजूद है जब इंसान के पास डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री थी। जब साइंटिफिक रेवोल्यूशन नहीं आया था जो कि 17वीं सदी में आया, उससे पहले का इंसान इन राजों को जानने के लिए फ़िलासफ़ी और मज़हब का सहारा लिया करता था। आइए कुछ ग्रीक फ़िलासफ़र्स की थ्योरीज़ का जायज़ा लेते हैं कि उन्होंने इन सवालों के जवाबात तलाश करने के लिए क्या क्या थ्योरीज़ पेश की। सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रीक फ़िलासफ़र हिप्पोक्रेटिस की, जिसको फादर ऑफ मेडिसिन भी कहा जाता है। हिप्पोक्रेटिस 460 BCE से लेकर 370 BCE तक मौजूद रहे और हिप्पोक्रेटिस के मुताबिक हर इंसान, हर माँ बाप के अंदर एक सीड होता है और वो सीड जिसके अंदर तमाम जीनियाती इंफॉर्मेशन या जेनेटिक इंफॉर्मेशन या जीनियाती मालूमात होती हैं, वो माँ बाप से बच्चों में मुंतकिल होती हैं। हिप्पोक्रेटिस की यही थ्योरी पैन जेनेसिस की थ्योरी की फाउंडेशन का सबब बनी, जो कि डार्विन ने बाद में पेश की। हिप्पोक्रेटिस के बाद जिक्र आएगा एसाइलस का, जो कि 458 BCE में थे। एसाइलस के मुताबिक ये सीड बाप से माँ के वूम में या माँ के बच्चादानी या रहम में इम्प्लांट होता है और मेन किरदार बाप का ही होता है और माँ के वूम का या बच्चादानी का किरदार सिर्फ ये होता है कि वो इसकी परवरिश करे। ग्रीक फ़िलासफ़र्स का जिक्र हो और एरिस्टोटल का जिक्र ना आए तो ये मुमकिन नहीं है। एरिस्टोटल 384 BCE से लेकर 322 BCE तक मौजूद रहे और एरिस्टोटल के मुताबिक माँ और बाप के खून में ऐसे तमाम जीनियाती मालूमात मौजूद होती हैं जो माँ बाप से बच्चों में मुंतकिल होती हैं। एरिस्टोटल के मुताबिक बाप का सीमन प्यूरिफाइड ब्लड है, जबकि माँ का मेंस्ट्रुअल ब्लड इम्प्योर या अनप्यूरिफाइड ब्लड है और इन दोनों के मिलने से एक नया जानदार वजूद में आता है। एरिस्टोटल की यही थ्योरी ब्लेंडिंग थ्योरी की फाउंडेशन का भी सबब बनी। ब्लेंडिंग थ्योरी का जिक्र मैं थोड़ी सी आगे चलकर करूँगी। एरिस्टोटल के बाद जिक्र आएगा थियोफ्रास्टस का। थियोफ्रास्टस 371 BCE से लेकर 287 BCE तक मौजूद रहे और उनके मुताबिक मेल फ्लावर राइपन्स द फीमेल फ्लावर। उस वक्त के इंसान साइंटिफिक रेवोल्यूशन से पहले इन सवालों के जवाब आप मज़हब से भी तलाश करते थे। मजहबी लोग अपने अपने मजहबी अकायद के हवाले से और उनकी मजहबी किताबों में पाई जाने वाली देवमालाई कहानियों, जो कि सुपरस्टिशन, मिरेकल्स और मौजज़ात से भरपूर होती थीं, उन पर इक्तफ़ा करते थे। हर मज़हब की अपनी एक क्रिएशन मिथ या
تھیوری آف یا اوریجن سٹوری ہے، اور یہ اوریجن سٹوریز جو کہ سادہ لو انسانوں کے ذہنیت کی عکاسی کرتی ہیں، چاہے وہ حقیقت سے کتنی ہی دور ہوں، مذہبی لوگ ان پر سوالات نہیں اٹھاتے۔ لیکن اس کے برعکس سائنسدان مذاہب سے بالا تر ہو کر ان سوالوں کے جوابات تلاش کرنے میں دن رات مصروف رہتے ہیں۔ سائنسدان یہ سمجھتے تھے کہ سیل بائیولوجی، ایمبریولوجی اور اوریجن آف سپیشیز اور ایولیوشن کو ملانے والی ایک کڑی ہے، یعنی کہ ایک مسنگ لنک ہے جو ان سب سائنس کی برانچز کو آپس میں ملاتا ہے، اور کوئی ایسی چیز ہے جو جینیاتی معلومات یا جینیٹک انفارمیشن ماں باپ سے بچوں میں ٹرانسفر کرتی ہے۔ 17ویں صدی میں مائکروسکوپ کی ڈسکوری کے بعد دو بڑے گروپ سامنے آئے۔ ان گروپس میں ایک سپرمسٹ تھا اور ایک اووس تھا۔ سپرمسٹ یہ کہتے تھے کہ انہوں نے مائکروسکوپ میں سپرم کے اندر ہیمانکلس دیکھا ہے، یعنی کہ ایک چھوٹا سا انسان دیکھا ہے، اور یہ چھوٹا سا انسان ماں کے ووم میں امپلانٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد یہ صرف بڑا ہوتا ہے۔ ماں کے ووم یا یوٹرس کا کام ہے اس کو بڑا کرنا۔ اس کے برعکس اووس تھے جو کہتے تھے کہ ماں کی اووری میں ساری انفارمیشن ہے کہ لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی اور ان کی کیا خصوصیات ہوں گی، اور سپرم کا کام صرف یہ ہے کہ وہ اووری کو اسٹیمولیٹ کر۔ اب آئیے ہم بات کرتے ہیں آگسٹین منک گریگ مینڈل کی۔ مینڈل ایک منک تھے اور وہ 1822 سے لے کے 1884 تک رہے، اور انہوں نے فنڈامنٹلز آف لا آف انہیریٹنس ڈسکور کیے۔ مینڈل سائنس میں خاص دلچسپی رکھتے تھے اور اپنی مونسٹری کے گارڈن میں مٹر کے پلانٹس پر ایکسٹینسو تجربات اور مشاہدات کرتے تھے، اور انہوں نے ڈیٹا کا ایک پہاڑ اکٹھا کیا کئی دہائیوں میں اپنے مٹر کے پلانٹس پر ریسرچ کر کے۔ مینڈل نے مٹر کے پلانٹس کا انتخاب اس لیے کیا کیونکہ مٹر کے پلانٹ کی کئی خصوصیات تھیں۔ ایک تو ان کے پھولوں کے رنگ مختلف تھے، یعنی کہ پرپل پھول اور سفید پھول۔ اس کے علاوہ مٹر کے بیج کی ساخت اور اس کی رنگت مختلف تھی۔ اس کے علاوہ تنے کا سائز بڑا اور چھوٹا تھا۔ اسی طرح مینڈل نے مٹر کے پرپل پھولوں والے پلانٹ کو مٹر کے سفید پھولوں والے پلانٹ کے ساتھ کراس پالینیٹ کیا یا اس کی کراس بریڈنگ کی۔ اس کو ہائبریڈائزیشن بولتے ہیں۔ اس کراس بریڈنگ کے نتیجے میں جو پہلی فصل تیار ہوئی اس کو اس نے F1 جنریشن کا نام دیا، اور اس کے نتیجے میں جو دوسری نسل یا جو اس کی دوسری جنریشن تیار ہوئی اس کو اس نے F2 جنریشن کا نام دیا۔ مینڈل نے یہ نوٹس کیا کہ مٹر کے جو پرپل پھول تھے جب ان کو سفید پھولوں کے ساتھ کراس پالینیٹ کیا گیا تو پہلی جنریشن میں سارے پھول پرپل تھے، لیکن ان پرپل پھولوں کی جو اگلی نسل تھی اس کے تقریباً 1/3% پھول پرپل تھے اور 1/4% پھول سفید تھے، 1/4 پھول سفید تھے۔ اس سے بلینڈنگ تھیوری، جو کہ اس سے پہلے یہ خیال کیا جاتا تھا کہ ماں اور باپ کی کوالٹیز مل کر بچوں کی کوالٹیز بنتی ہیں، جیسے کہ آپ لال اور نیلے رنگ کو ملائیں تو اس کے نتیجے میں پنک رنگ وجود میں آئے گا۔ تو اسی طرح یہ خیال کیا جاتا تھا کہ ماں اور باپ کی خصوصیات مل کر بچوں کی خصوصیات بنتی ہیں، لیکن اس تھیوری کی وجہ سے، بلینڈنگ تھیوری کی وجہ سے کئی سوالات پھر بھی رہ جاتے تھے، جیسا کہ کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ باپ کے بالوں کا رنگ لیکن بچوں کے بالوں کا رنگ بھورا ہو، لیکن پوتے کے بالوں کا رنگ پھر براؤن ہو۔ تو اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ایک جنریشن سکپ ہوتی ہے اور دادا کی خصوصیات پوتے میں ظاہر ہوتی ہیں۔ تو آخر کوئی ایسی چیز ہے جو جینیٹک انفارمیشن کو ایک جنریشن سے دوسری اور دوسری سے تیسری جنریشن تک محفوظ طریقے سے پہنچاتی ہے اور اس میں انفارمیشن لوز نہیں ہوتی، جبکہ بلینڈنگ تھیوری سے یہ انفارمیشن ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ مینڈل کے تجربات سے ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ پہلی جنریشن میں تو سفید پھول ہمیں نظر نہیں آئے، لیکن دوسری جنریشن میں ہمیں سفید پھول دیکھنے کو ملے۔ ان تجربات سے مینڈل نے دو چیزیں اخذ کیں، دو لاز اخذ کیے، ایک تھا لا آف انڈیپینڈنٹ اسارٹمنٹ اور دوسرا تھا لا آف سیگریگیشن۔ مینڈل نے مٹر کے دانوں کی مختلف خصوصیات کو ان کی ٹریٹس قرار دیا، جیسے کہ پھولوں کا پرپل ہونا
या सफ़ेद होना एक ट्रेट है या एक खसूसियत है। इसी तरह तने का बड़ा होना या छोटा होना दूसरी ट्रेट है। इसी तरह बीज के साइज़ का मुख्तलिफ होना या बीज के रंग का मुख्तलिफ होना एक और ट्रेट है। मेंडेल ने कहा कि हर ट्रेट की एक ख़ास जीन है और हर जीन की एक कॉपी माँ से आती है और दूसरी कॉपी बाप से आती है। मेंडेल ने यह भी अख़ज़ किया कि पर्पल फूल जो कि पहली जनरेशन में हमें नज़र आते हैं वो डोमिनेंट ट्रेट है, और जो सफ़ेद फूल हैं जो एक जनरेशन को स्किप करके उससे अगली जनरेशन में नज़र आते हैं वो रिसेसिव ट्रेट है। इस तरीके से मेंडेल ने ये अख़ज़ किया कि अगर रिसेसिव ट्रेट की कॉपी एक पौधे से आए और डोमिनेंट ट्रेट की कॉपी दूसरे पौधे से आए तो सिर्फ डोमिनेंट ट्रेट ही पहली जनरेशन में नमूदार हो। मेंडेल के ये एक्सपेरिमेंट्स उसकी ज़िंदगी में तो उसको कोई ख़ास क्रेडिट नहीं दिलवा सके, लेकिन आने वाले वक्तों में साइंसदानों के लिए बहुत कारआमद साबित हुए। दोस्तों, मेंडेल ना तो क्रोमोसोम से वाकिफ़ था ना ही डीएनए से, लेकिन उसने अपने तजर्बात की रोशनी में ये साबित किया कि हर ट्रेट की एक आइडेंटिकल कॉपी दूसरे पेरेंट से आती है और फिर ये दोनों ट्रेट्स दूसरी जनरेशन में मुंतकिल होती हैं। अब हम आते हैं 1869 में, जब फ्रेडरिक माइजर ने न्यूक्लिक एसिड को डिस्कवर किया। न्यूक्लिक एसिड दो तरह के न्यूक्लिक एसिड होते हैं, एक राइबोज न्यूक्लिक एसिड और दूसरा डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। 1882 में क्रोमोसोम को सेल के न्यूक्लियस में शनाख्त कर लिया गया था और यह भी शनाख्त किया गया था कि क्रोमोसोम न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से मिलकर बनता है, लेकिन साइंसदान अभी तक ये बात नहीं जानते थे कि एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक जीनियाती मालूमात की मुंतकली डीएनए के ज़रिए होती है या फिर प्रोटीन के ज़रिए। आने वाले वक्तों में दूसरे साइंसदानों ने इस बात का भी खोज लगाया। अब हम आते हैं 1910 में। 1910 में फीबस लेविन ने न्यूक्लिक एसिड के मुख्तलिफ अज्जा का पता लगाया। न्यूक्लिक एसिड, डीएनए न्यूक्लिक एसिड, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, 5 कार्बन शुगर, एक फॉस्फेट ग्रुप और नाइट्रोजन बेसिस के साथ मिलकर बनता है। अभी तक डीएनए के स्ट्रक्चर से साइंसदान नावाकिफ थे। फीबस लेविन ने एक टेट्राड स्ट्रक्चर डीएनए का बनाने की कोशिश की, लेकिन दूसरे साइंसदानों ने इसको रद्द कर दिया और उन्होंने कहा कि डीएनए का टेट्राड स्ट्रक्चर बहुत ही अनस्टेबल है और ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को स्टोर करने की सलाहियत नहीं रखता। 1928 में फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने अपनी लैब में चूहों पर कुछ तजर्बात किए। उसने स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया बैक्टीरिया की 2 स्ट्रेन्स लीं। पहली स्ट्रेन जो कि विरुलेंट स्ट्रेन थी क्योंकि उसके इर्द गिर्द कैप्सूल था, उसको उसने टाइप एस बोला, और दूसरी जो कि रफ स्ट्रेन थी जिसके इर्द गिर्द कैप्सूल नहीं था, उसने उसको टाइप आर बोला और नॉन विरुलेंट स्ट्रेन बोला। जब उसने विरुलेंट टाइप एस स्ट्रेन चूहों में इंजेक्ट की तो चूहे मर गए। जब उसने रफ स्ट्रेन टाइप आर चूहों में इंजेक्ट की तो चूहे बच गए। उसके बाद उसने हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन, जिसमें उसकी टॉक्सिसिटी को हीट के ज़रिए इनएक्टिवेट कर दिया गया था, चूहों में इंजेक्ट की तो चूहे बच गए। चौथे एक्सपेरिमेंट में उसने हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन को रफ स्ट्रेन के साथ मिक्स करके चूहों में इंजेक्ट किया तो चूहे फिर भी मर गए। इससे उसने ये नतीजा अखज़ किया कि चूहों के अंदर रफ स्ट्रेन ने स्मूथ स्ट्रेन को विरुलेंट बना दिया, और कोई ऐसी चीज़ थी जो रफ स्ट्रेन को स्मूथ स्ट्रेन में तब्दील करके उसको टॉक्सिक या विरुलेंट बनाकर चूहों को मार रही थी, और इससे उसने लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन अखज़ किया। ग्रिफिथ के इस एक्सपेरिमेंट को एवरी, मैकलोड और मैकार्टी ने 1944 में आगे बढ़ाया। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि साइंसदान इस बात का तो पता लगा चुके थे कि न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम है और क्रोमोसोम में प्रोटीन या डीएनए में से एक चीज़ जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक बढ़ाती है, लेकिन वो ये एग्जैक्टली नहीं जानते थे कि क्या वो डीएनए है या फिर प्रोटीन है जो कि जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को ट्रांसमिट करती है। एवरी, मैकलोड और मैकार्टी के इस एक्सपेरिमेंट ने इस चीज़ का भी पता लगाया। मैकलोड, मैकार्टी और एवरी ने इस दफ़ा चूहों में रफ स्ट्रेन और हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन के साथ साथ 2 एंजाइम्स को भी बारी बारी इंजेक्ट किया। पहला एंजाइम था प्रोटीनेज, जो कि प्रोटीन को डिस्ट्रॉय करता था। जब उसने हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन और रफ स्ट्रेन को मिलके प्रोटीनेज के साथ इंजेक्ट किया तो चूहे मर गए।
اس کا مطلب ہے کہ جینیٹک انفارمیشن بیکٹیریل ٹرانسفارمیشن ہوئی اور جینیٹک انفارمیشن لوز نہیں ہوئی. لیکن جب اس نے رف اسٹرین اور ہیٹ کلڈ اسموتھ اسٹرین کو ڈی این ایز کے ساتھ انجیکٹ کیا تو ڈی این ایز نے ڈی این اے کو ڈائجسٹ کر لیا اور جینیٹک انفارمیشن لاسٹ ہو گئی اور چوہے بچ گئے. یہ ایک گراؤنڈ بریکنگ سائنٹیفک ریولیشن تھی اور اس کو جرنل آف ایکسپیریمنٹل میڈیسن میں 1944 میں پبلش کیا گیا. اب آتے ہیں 1951 میں، جب لنڈن میں کیمبرج کی کیونڈش لیب میں 2 سائنٹسٹ جم واٹسن اور فرانسس کرک ڈی این اے کی ساخت کو لے کر دن رات تجربات میں مصروف تھے اور یہ کوشش کر رہے تھے کہ ڈی این اے کے اسٹرکچر کو اسٹیبلش کریں. اسی دوران 1952 میں شارگوف نے کچھ ایکسپیریمنٹس کیے. اس نے کچھ جانوروں کو لیا جس میں چوہے، آکٹوپس، انسان، گراس ہوپر اور سی ارچنس ہیں، اور اس میں اس نے نائٹروجن بیسز کی پرسنٹیج کو ڈٹرمن کیا. شارگوف اس نتیجے پر پہنچا کہ تمام جانداروں میں نائٹروجن بیسز جس میں ایڈنین، گوانین، سائٹوسین اور یوراسل اور تھائمین تقریباً ایک ہی پرسنٹیج میں ہیں. اس نے دیکھا کہ ایڈنین اور تھائمین کی 1% ہے اور سائٹوسین اور گوانین کی 1% ہے. اروند شارگوف کو اپنی اس ڈسکوری کی اہمیت کا تو نہیں پتہ تھا، لیکن اس نے اپنی یہ ڈسکوری جم واٹسن اور فرانسس کرک کے ساتھ شیئر. اسی دوران لنڈن میں کنگس کالج میں 2 اور سائنسدان، جس میں سے ایک روزلینڈ فرینکلن تھی جو کہ ایکس رے کرسٹلوگرافر تھی، اور موریس فرینکلن تھے. یہ دونوں سائنسدان بھی ڈی این اے کے اسٹرکچر کو لے کے دن رات اس کی ساخت کے پتہ لگانے میں مصروف تھے، اور ایک زبردست کمپٹیشن چل رہا تھا جم واٹسن، فرانسس کرک، روزلینڈ فرینکلن اور موریس ولکن کے دوران. روزلینڈ فرینکلن اور موریس ولکن کی ٹیم کے اندر کچھ ناچاکی تھی. روزلینڈ فرینکلن اس وقت کی کچھ خواتین سائنٹسٹ میں سے ایک تھیں، اور اس وقت خواتین سائنس میں اتنی زیادہ نہیں تھی، تو ان کو کچھ پیٹریارکی کا سامنا تھا، اور وہ کہتی تھی کہ وہ اس ٹیم کو لیڈ کریں گی، جبکہ موریس ولکن چاہتے تھے کہ وہ اس ٹیم کو لیڈ کریں، اور دونوں کے اندر انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی. اس کے برعکس جم واٹسن اور فرانسس کرک کے درمیان بہت زیادہ انڈرسٹینڈنگ تھی. جم واٹسن اور فرانسس کرک نے روزلینڈ فرینکلن کے ایک پیپر پبلش ہونے کی روشنی میں ڈی این اے کے اسٹرکچر کو پھر سے آرگنائز کرنے کی کوشش کی. ہم جانتے ہیں کہ ڈی این اے کا اسٹرکچر 5 کاربن شوگر، ایک فاسفیٹ گروپ اور نائٹروجن بیسز پر مشتمل ہے. فرانسس اور کرک نے ڈی این اے کا جو اسٹرکچر بنایا، اس میں اس نے نائٹروجن بیسز کو آؤٹ سائڈ یا باہر کی طرف رکھا اور فاسفورس کو اندر کی طرف، اور انہوں نے ایک ڈبل ہیلیکل اسٹرکچر بنانے کی کوشش کی. جب انہوں نے اپنا یہ ماڈل روزلینڈ فرینکلن اور موریس ولکن کے سامنے پیش کیا تو روزلینڈ فرینکلن نے اس کا بہت مذاق اڑایا، اور اس نے مذاق کے طور پر، طنزیہ طور پر ایک لیٹر پبلش کیا جس میں اس نے ڈی این اے کی موت کا ذکر کیا اور کہا کہ ہم آج ڈی این اے کی موت ہو گئی ہے. اس بات کو کیونڈش لیب کی آرگنائزیشن نے یا اس کے آرگنائزرز نے اس کا بہت برا منایا، اور جم واٹسن اور فرانسس کرک کو ڈی این اے کے اسٹرکچر کے ماڈل سے ہٹا دیا. اس کے بعد انہوں نے چھپ چھپ کے ڈی این اے کے اسٹرکچر پر کام کرنا شروع کیا. اسی دوران کیلیفورنیا میں ایک اور سائنسدان جن کا نام لائنز پالنز تھا، انہوں نے بھی ڈی این اے کے اسٹرکچر پہ کام کرنا شروع کیا. جب اس کی خبر واٹسن اور کرک کو ہوئی تو انہیں بہت پریشانی لاحق ہوئی. واٹسن اور کرک کو یہ پتہ چلا کہ لائنز پالنز ڈی این اے کے جس اسٹرکچر پر کام کر رہے ہیں وہ ٹرائی ہیلیکل ہے. یہ سن کر انہیں بہت تسلی ہوئی کہ شاید اب بھی ان کے پاس چوائس موجود ہے کہ وہ ڈی این اے کا اسٹرکچر دریافت کر سکیں، کیونکہ وہ یہ جانتے تھے کہ ڈی این اے کا اسٹرکچر ڈبل ہیلیکل ہے. وہ یہ خبر شیئر کرنے کے لیے موریس ولکنز کے پاس کنگس کالج گئے. موریس ولکنز نے انہیں روزلینڈ فرینکلن کی کھینچی گئی ڈی این اے کرسٹلوگرافی کی ایک تصویر دکھائی جس کو فوٹوگراف 51 کہا جاتا ہے، اور یہ سائنس کی بہت ہی امپورٹنٹ فوٹوگراف ہے. فوٹوگراف 51 میں ڈی این اے کا 3 ڈائمینشنل ماڈل نظر آتا ہے، جس سے جیمز واٹسن کو یہ اندازہ ہوا کہ ڈی این اے کا جو اسٹرکچر ہے وہ ڈبل ہیلیکل ہے. اسی طرح شارگاف کی دی گئی انفارمیشن کی روشنی میں ان کو یہ بھی پتا تھا کہ نائٹروجن بیسز ایکول ہیں. ایڈینین کے آگے
थायमीन आती है और साइटोसिन के आगे यूरेसिल या ग्वानिन, और ये नाइट्रोजन बेसेस एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ कनेक्टेड हैं। इसकी मदद से उन्होंने डीएनए के मॉडल को फिर से ऑर्गेनाइज किया और अपनी ये फाइंडिंग्स अप्रैल 25, 1953 के साइंटिफिक जर्नल में पब्लिश की। उस साइंटिफिक जर्नल में एक साथ 3 पब्लिकेशंस आईं। पहली थी जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक की, दूसरी थी रोज़लिंड फ्रैंकलिन की और तीसरी थी मॉरिस विल्किन की, और तीनों ने डीएनए का डबल हेलिकल स्ट्रक्चर पेश किया। इस डिस्कवरी के नतीजे में 9 साल के बाद जेम्स वाटसन, फ्रांसिस क्रिक और मॉरिस विल्किन्स को नोबेल प्राइज़ दिया गया। रोज़लिंड फ्रैंकलिन को नोबेल प्राइज़ इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि उनकी एक्स-रे रेडिएशन की वजह से ओवेरियन कैंसर से डेथ हो चुकी थी। दोस्तों, ये था वाक़या डीएनए की डिस्कवरी का, और इससे हमें ये अंदाज़ा होता है कि इसका सेहरा किसी एक साइंसदान को नहीं जाता, बल्कि इसके पीछे कई साइंसदानों की साल हा साल की मशक्क़त है। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आप मेरी वीडियोज़ को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए।